बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक नहायत ईमान अफरोज़ वाक़या हुदहुद परिंदे और मलका सबा से मुतल्लिक़ है। ये वाक़या हमें सिखाता है कि अल्लाह ताला अपने दीन की खिदमत के लिए कभी एक अजीम बादशाह को और कभी एक छोटे से परिंदे को भी ज़रिया बना देता है। हुदहुद की गैर मौजूदगी। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर का जायज़ा लिया तो उन्हें हुदहुद नज़र न आया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और सुलेमान ने परिंदों का जायज़ा लिया तो कहा, क्या बात है, मैं हुदहुद को नहीं देख रहा। क्या वो गायब है? मैं उसे सख्त सज़ा दूंगा या ज़िबा कर दूंगा, इल्ला ये कि वो मेरे सामने वाज़ेह उज़र पेश करे। इससे मालूम होता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी पूरी सल्तनत में नज़्म व ज़ब्त रखते थे। हुदहुद की हैरत अंगेज़ खबर। कुछ देर बाद हुदहुद हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, मैं ऐसी खबर लेकर आया हूँ जिसका आपको इल्म नहीं, और मैं सबा से एक यकीनी खबर लाया हूँ। फिर उसने बताया, मैंने वहाँ एक औरत को देखा जो उन पर हुकूमत करती है और उसे हर तरह का सामान दिया गया है और उसका एक बहुत बड़ा तख्त है। हुदहुद ने ये भी बताया कि वो लोग अल्लाह ताला की इबादत करने की बजाय सूरज को सजदा करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हिकमत। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन फ़ैसला नहीं किया, बल्कि पहले खबर की तहकीक की। अल्लाह ताला फरमाते हैं, सुलेमान ने फरमाया, हम देखेंगे तुमने सच कहा या नहीं, या तुम झूठों में से हो। ये आयत हमें सिखाती है कि किसी भी खबर पर बगैर तहकीक किए यकीन नहीं करना चाहिए। मलका सबा के नाम हद। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद के ज़रिए मलका सबा को एक मुख्तसर मगर नहायत मुअस्सर खत भेजा। कुरान मजीद में इस खत के अल्फाज यूँ बयान हुए हैं, बेशक ये खत सुलेमान की तरफ से है, और ये यूँ शुरू होता है, अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम वाला है। मेरे मुकाबले में सरकशी न करो और फर्माबरदार बनकर मेरे पास आ जाओ। ये कुरान मजीद में मज़कूर अंबिया इकराम के हदूद में से एक अजीम नमूना है। इसमें तकब्बुर नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ दावत है। इस वाक़े से हासिल होने वाले इसबाब। ज़िम्मेदारी निभाने में छोटा या बड़ा होना अहम नहीं, इखलास अहम है। किसी खबर पर फ़ैसला करने से पहले तहकीक करनी चाहिए। दावत इस्लाम हिकमत, नरमी और दलील के साथ देनी चाहिए, और हर काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से करनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी नेकी की तरफ रहनुमाई करे उसे भी उस नेकी करने वाले के बराबर अजर मिलता है। ये हदीस हमें याद दिलाती है कि हुदहुद भी अल्लाह की तौहीद की दावत पहुंचाने का ज़रिया बना, और अल्लाह ताला ने इसका ज़िक्र कुरान में हमेशा के लिए महफूज फरमा दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा को तौहीद की दावत दी। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मालूम हुआ मलका सबा इनके दरबार में आने वाली हैं, तो आपने फरमाया, सुलेमान ने फरमाया, ए मेरे दरबारियों, तुम में से कौन उसका तख्त मेरे पास ले आएगा इससे पहले कि वो फरमाबरदार होकर मेरे पास पहुँचे। एक ताकतवर जिन की पेशकश। कुरान मजीद फरमाता है, जिन्नात में से एक ताकतवर जिन ने कहा, मैं उसे आपके पास इससे पहले ले आऊँगा कि आप अपनी मजलिस से उठें। अल्लाह के अता करदा इल्म वाले शख्स का जवाब। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिस शख्स के पास किताब का इल्म था उसने कहा, मैं उसे आपके पास आपकी पलक झपकने से पहले ले आऊँगा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब सुलेमान ने तख्त को अपने पास रखा हुआ देखा तो फरमाया, ये मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या नाशुक्री। गौर कीजिए, इतना बड़ा मौजज़ा देखने के बावजूद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी ताकत का इजहार नहीं किया, बल्कि फरमाया, ये मेरे रब का फ़ज़ल है। यही अंबिया इकराम की शान है कि वो हर नेमत को अल्लाह ताला की अता समझते हैं।
ملکہ سبا کی آمد۔ جب ملکہ سبا دربار میں پہنچی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کا تخت کچھ تبدیل کروا دیا تاکہ اس کی آزمائش ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مجھ سے کہا گیا کیا تمہارا تخت ایسا ہی ہے؟ اس نے کہا ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہی ہے۔ یہ جواب اس کی عقل اور سمجھداری کو ظاہر کرتا ہے۔ شیشے کا محل۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے ایک شفاف محل میں داخل ہونے کو کہا۔ اس سے کہا گیا محل میں داخل ہو جاؤ۔ جب اس نے اسے دیکھا تو اسے گہرا پانی سمجھا اور اپنی پنڈلیاں کھول لیں۔ سلیمان نے فرمایا یہ تو شیشے کا ہموار محل ہے۔ ملکہ سبا کا اسلام قبول کرنا۔ یہ معجزات دیکھ کر ملکہ سبا نے حق کو پہچان لیا اور اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا دیا۔ قرآن مجید فرماتا ہے، اس نے کہا اے میرے رب، بے شک میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی فرما بردار ہو گئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا ذکر سورہ سبا میں فرمایا۔ پھر جب ہم نے سلیمان پر موت کا فیصلہ نافذ کیا تو ان کی موت کی خبر جنات کو صرف زمین کے کیڑے نے دی جو ان کے عصا کو کھا رہا تھا۔ پھر جب وہ گر پڑے تو جنات پر واضح ہو گیا کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو اس ذلت والے عذاب یعنی مشقت میں نہ رہتے۔ اس واقعے کی وضاحت۔ روایات کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کی عبادت میں اپنی عصا پر ٹیک لگائے کھڑے تھے۔ اس حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض فرما لی۔ جنات بدستور کام کرتے رہے کیونکہ انہیں معلوم ہی نہ ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو چکا ہے۔ کافی عرصے بعد ایک دیمک یا لکڑی کھانے والا کیڑا اس نے عصا کو اندر سے کھا لیا۔ جب عصا ٹوٹا تو حضرت سلیمان علیہ السلام زمین پر گر پڑے۔ تب جنات کو معلوم ہوا کہ آپ کا انتقال ہو چکا ہے۔ غیب صرف اللہ جانتا ہے۔ یہ واقعہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ جنات غیب نہیں جانتے۔ کوئی انسان یا مخلوق ذاتی طور پر علم غیب نہیں رکھتی۔ غیب کا مکمل علم صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آپ کہہ دیجئے کہ آسمانوں اور زمین میں اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا۔ دنیا کی ہر طاقت ختم ہونے والی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس عظیم سلطنت، بے شمار لشکر، جنات، پرندے اور ہوا بھی اللہ کے حکم سے تابع تھے، لیکن جب موت آئی تو ان میں سے کوئی بھی اسے نہ روک سکا۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ دنیا کی ہر نعمت عارضی ہے۔ ہر انسان کو ایک دن اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے۔ اصل کامیابی نیک اعمال اور اللہ کی رضا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لذتوں کو ختم کر دینے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ اس حصے سے حاصل ہونے والے اسباق۔ موت سے کوئی نہیں بچ سکتا، چاہے وہ نبی اور بادشاہ ہی کیوں نہ ہو۔ غیب صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ جنات سے متعلق غلط عقائد سے بچنا چاہیے۔ دنیا کی طاقت اور دولت ہمیشہ باقی نہیں رہتی اور انسان کو آخرت کی تیاری کرنی چاہیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جیسے عظیم نبی بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں ایسے رہو جیسے تم ایک مسافر یا اجنبی ہو۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہم اجعلنا من الشاکرین واجعلنا من عبادک الصالحین وارزقنا الاخلاص فی القول والعمل واغفر لنا ولوالدینا وللمؤمنین اجمعین آمین یا رب العالمین۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور ڈیلی حدیث کے لیے چینل کو فالو کریں۔ کل ملتے ہیں ایک نئی آیت ایک نئی حدیث کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔